खौफनाक मौत, हादसा या साजिश। कौन से आलमी लीडर अचानक मौत का शिकार हुए? दुनिया की तारीख ऐसी शख्सियत से भरी पड़ी है जिनको न सिर्फ कत्ल कर दिया गया बल्कि जहाज के हादसा समेत मुख्तलिफ वाक़यात में अपनी जानें गंवानी पड़ी। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल लीबिया के आर्मी चीफ मोहम्मद अली अहमदुल हद्दाद की है, जो कि एक तैयारा हादसे में हलाक हो गए हैं। वो अंकारा से लीबिया रवाना हुए, लेकिन परवाज के कुछ ही देर बाद उनका तैयारा हादसे का शिकार हो गया। आइए आपको ऐसी अहम शख्सियत के बारे में बताते हैं जो अचानक मौत का शिकार बने और अपने पीछे कई सवाल छोड़ गए। फजाई हादसात में अहम शख्सियत की हलाकत के हवाले से स्वीडन में पेश आने वाले वाक़ये को पहला समझा जाता है। 9 दिसंबर 1936 भी एक ऐसा ही रोज था जब स्वीडिश वजीर आजम एरविड लैंडमैन का जहाज डोगस DC-2 टेक ऑफ के लिए तैयार था। इस वक्त भी मौसम साफ नहीं था और शदीद धुंध छाई हुई थी, जिसकी वजह से जहाज रनवे से भटक गया और उड़ान भरने के वक्त आबादी पर जा गिरा, जिसके नतीजा में स्वीडिश वजीर आजम और चंद दूसरे हुक्काम हलाक हो गए। इसके बाद 7 सितंबर 1940 को भी एक ऐसा ही रोज था जब पैराग्वे के सदर फेलिक्स एसटी ग्रेबिला का जहाज गिरकर तबाह हो गया। उन्होंने एक बरस कबल ही ओहदा संभाला था। इसी तरह 4 जुलाई 1943 को पोलैंड के वजीर आजम व्लादिस्लाव क्लोर्सी का जहाज जिब्राल्टर से टेक ऑफ करने के बाद देर बाद समंदर में गिरकर तबाह हो गया, जिसके नतीजा में वजीर आजम और चंद दीगर हुक्काम हलाक हो गए। 17 मार्च 1957 को फिलिपाइन के सदर रेमन मैग्साय की मौत भी इसी वाक़ये की तरह है, जब उनका जहाज सेबो के इलाके में एक पहाड़ी से टकरा गया। उसके एक साल बाद 16 जून 1958 को ब्राजील के कायम मुकाम सदर नेरियो रामोस के एयरपोर्ट पर होने वाले जहाज के हादसे में हलाक हो गए। अफ्रीका में भी फजाई हादसात हुए। 29 मार्च 1959 को सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक के सदर बार्थेलेमी बोगेंडा का जहाज बेंगोई के करीब दौराने परवाज तबाह हो गया था, जिसमें वो हलाक हो गए। इसके बाद अगला इस नौयत का हादसा 1961 में उस वक्त हुआ जब स्वीडन से ताल्लुक रखने वाले माहिर मौशियात और सिफारतकार जो अक़वाम मुत्तहिदा में सेकंड सेक्रेटरी के तौर पर खिदमत अंजाम दे चुके थे, डैग हैमर सिगोल्ड का जहाज 18 सितंबर को ज़ैम्बिया के जंगलों में गिरकर तबाह हुआ। इराक के सदर अब्दुल सलाम आरिफ मुबैना तौर पर उस वक्त दौराने सफर हलाक हो गए, जब 13 अप्रैल 1966 को उनका जहाज आसमानी बिजली की जद में आ गया। 27 अप्रैल 1969 को बोवेलियन सदर रेने बेरेंटोस के इलाके में हेलीकॉप्टर गिर जाने से हलाक हुए, जबकि 30 जुलाई 1976 को मडगास्कर के वजीर आजम जोएल राकोटू मालाला का हेलीकॉप्टर भी क्रैश हुआ। इसी तरह 18 जनवरी 1977 को यूगोस्लाविया के वजीर आजम जिमल बेडजेट का जहाज बर्फबारी की वजह से एक पहाड़ी से टकराया और गिरकर तबाह हो गया। इक्वाडोर के सदर जेमे रोल्डोस भी उस वक्त जान से गए जब 29 जुलाई 1981 को उनका जहाज तूफान में लैंडिंग की कोशिश कर रहा था, जबकि मोज़ाम्बिक के सदर सेमूरा मेचुल्स का जहाज 19 अक्टूबर 1986 को मेपुटो के इलाके में हादसे से दो चार हुआ और इसकी वजह भी खराब मौसम ही बताई जाती है। फजा में जहाजों की तादाद बढ़ने के बाद इनके आपस में टकराने के वाक़यात भी हुए। ऐसा ही एक और हादसा 18 जुलाई 1967 को उस वक्त हुआ जब ब्राजील के पहले फौजी सदर हेम्बेटो डी एलेनकर ब्रिंको, जिन्होंने 1964 में फौजी बगावत के जरिए इक़्तिदार संभाला था, उनका जहाज दौरान परवाज एक और जहाज से टकरा गया। 27 मई 1979 को मॉरिटानिया के वज़ीर आज़म अहमद ओल्ड बोसेफ सेनेगाल के शहर डाकार के साहिल के करीब वाक़े हवाई जहाज के हादसे में हलाक हुए, जबकि तकरीबन एक साल बाद पुर्तगाल के वज़ीर आज़म फ्रांसिस्को साकरीनो 4 दिसंबर को ऐसे ही हादसे का शिकार हुए, जो कि 11 माह कबल ही वज़ीर आज़म बने थे। जहाजों या हेलीकॉप्टर की तबाही के तमाम वाक़यात के लिए खराब मौसम और पायलट की गलती को इल्जाम नहीं दिया जा सकता, बल्कि कुछ वाक़यात में जानबूझकर जहाजों को गिराया गया जिनका मकसद अहम शख्सियत को हलाक करना था। पनामा से ताल्लुक रखने वाले जनरल तोरिजोस का एयर फोर्स तैयारा 31 जुलाई 1981 को मुश्तबा हालात में गिरकर तबाह हो गया। इसी तरह 1 जून 1987 को लेबनान के सफारतकार राशिद करामी, जो कि 8 बरस तक वजीर आजम भी रहे, हेलीकॉप्टर में बैरूत से उड़ान भरने के थोड़ी देर बाद बम धमाका हो गया। एक और तबाहकुन वाक़या 6 अप्रैल 1994 को उस वक्त हुआ जब रवांडा के सदर जोविनाल हेबारिमा और बुरुंडी के सदर साइप्रेन नतारियामी
میرا کے جہاز کو کیگالی ایئرپورٹ کے قریب مارا گیا۔ پاکستان کے صدر جنرل ضیاء الحق 17 اگست 1988 کو بہاولپور میں ایک فضائی حادثے میں ہلاک ہو گئے، جس کے بعد کئی بار تحقیقات ہوئی تاہم کوئی خاص نتیجہ سامنے نہیں آ سکا، جس کے بعد واقعے کو قتل قرار دینے کے حوالے سے نظریے بھی گردش میں رہے۔ صدر ضیاء الحق کا جہاز بہاولپور سے اڑان بھرنے کے تھوڑی دیر بعد تیزی سے نیچے آیا اور زمین سے ٹکرانے کے بعد ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ 26 فروری 2004 کو مقدونیہ کے صدر بورس ٹراجکوسووی کا جہاز خراب موسم کے دوران لینڈنگ کرتے ہوئے تباہ ہوا۔ سوڈان کے پیپلز لبریشن آرمی کے رہنما اور پہلے نائب صدر جان گرینگ کا ہیلی کاپٹر 30 جولائی 2005 کو خراب موسم کی وجہ سے گر کر تباہ ہوا۔ نائجیریا میں سوکوٹو کے سلطان محمودو میکسیڈو اپنے بیٹے کے ہمراہ اس وقت ہلاک ہوئے جب 29 اکتوبر 2006 کو ان کا جہاز گر کر تباہ ہوا۔ اسی طرح 10 اپریل 2010 کو پولینڈ کے صدر لیچ کیزنسکی کا جہاز دھند کے باعث مغربی روس کے قریب گر کر تباہ ہوا۔ 6 فروری 2022 کو چلی کے سابق صدر سیباسٹین پائنرا کا ہیلی کاپٹر رینکو جھیل میں گر کر تباہ ہو گیا، جس کو وہ خود اڑا رہے تھے۔ اس کے بعد ایرانی صدر ابراہیم رئیسی 19 مئی 2024 کو آذربائیجان کی سرحد کے قریب مشرقی آذربائیجان کے صوبے میں ایک ہیلی کاپٹر حادثے میں ہلاک ہو گئے تھے۔ اس واقعے میں اس وقت کے ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہ اور کئی اعلیٰ حکام بھی ہلاک ہوئے، جبکہ 24 دسمبر 2025 کو لیبیا کے آرمی چیف محمد علی احمد الحداد کی بھی طیارہ حادثے میں ہلاکت ہوئی۔ آئیے اب آپ کو ان مسلم رہنماؤں کے بارے میں بتاتے ہیں جن کو قتل کر دیا گیا تھا۔ لیاقت علی خان پاکستان کے پہلے وزیر اعظم اور قائد اعظم محمد علی جناح کے قریبی ساتھی تھے۔ انہوں نے قیامی پاکستان کے بعد ملک کو درپیش ابتدائی سیاسی، معاشی اور سفارتی چیلنجز سے نمٹنے میں کلیدی کردار ادا کیا۔ 16 اکتوبر 1951 کو راولپنڈی کے کمپنی باغ میں ایک جلسے کے دوران انہیں گولی مار کر شہید کر دیا گیا۔ قاتل موقع پر ہی مارا گیا، جس کی وجہ سے اصل محرکات اور سازش کے پہلو آج تک مکمل طور پر بے نقاب نہ ہو سکے۔ بینظیر بھٹو پاکستان کی پہلی خاتون وزیر اعظم اور عالم اسلام کی پہلی منتخب خاتون سربراہ حکومت تھیں۔ وہ 2 مرتبہ وزیر اعظم رہی اور جمہوریت کی بحالی کی علامت سمجھی جاتی تھیں۔ 27 دسمبر 2007 کو راولپنڈی کے لیاقت باغ میں انتخابی مہم کے دوران ایک حملے میں انہیں قتل کر دیا گیا۔ حملے میں فائرنگ اور خودکش دھماکہ شامل تھا۔ ان کے قتل نے نہ صرف پاکستان بلکہ دنیا بھر میں شدید رد عمل پیدا کیا۔ آج بھی اس قتل کے منصوبہ سازوں اور سہولت کاروں کے حوالے سے سوالات موجود ہیں۔ انور السادات مصر کے صدر تھے اور انہوں نے عرب اسرائیل جنگوں کے بعد اسرائیل کے ساتھ امن معاہدہ کیا، جس پر انہیں نوبل انعام بھی دیا گیا۔ 6 اکتوبر 1981 کو قاہرہ میں فوجی پریڈ کے دوران شدت پسند فوجی اہلکاروں نے ان پر حملہ کر کے انہیں قتل کر دیا۔ یہ قتل ان کے امن معاہدے اور داخلی پالیسیوں کے خلاف شدید رد عمل کا نتیجہ سمجھا جاتا ہے۔ رفیق حریری لبنان کے سابق وزیر اعظم اور ایک بااثر تاجر تھے، جنہوں نے خانہ جنگی کے بعد لبنان کی تعمیر نو میں اہم کردار ادا کیا۔ 14 فروری 2005 کو بیروت میں ان کے قافلے پر ایک بڑے بم دھماکے میں انہیں قتل کیا گیا۔ اس واقعے نے لبنان میں سیاسی بحران کو جنم دیا اور بین الاقوامی سطح پر تحقیقات ہوئی۔ بعد میں اقوام متحدہ کی عدالت نے اس قتل میں ملوث افراد کے بارے میں فیصلے سنائے، مگر سیاسی تنازع آج بھی باقی ہے۔ یاسر عرفات فلسطینیوں کی تاریخی رہنما اور فلسطین لبریشن آرگنائزیشن کے سربراہ، انہوں نے فلسطینی جدوجہد کو عالمی سطح پر متعارف کروایا اور بعد ازاں امن مذاکرات میں بھی حصہ لیا۔ 2004 میں ان کی موت فرانس کے ایک اسپتال میں ہوئی۔ ان کی موت کی وجوہات پر طویل عرصے تک شکوک و شبہات رہے۔ زہر دیے جانے کے الزامات بھی لگے، مگر آج تک اسے قانونی طور پر قتل ثابت نہیں کیا جا سکا۔ شیخ احمد یاسین حماس کے بانی اور روحانی رہنما تھے۔ وہ جسمانی طور پر معذور ہونے کے باوجود فلسطینی مزاحمت کی ایک مضبوط علامت بنے۔ مارچ 2004 میں غزہ میں فجر کی نماز کے بعد اسرائیلی فضائی حملے میں انہیں شہید کر دیا گیا۔ ان کا قتل فلسطینی مزاحمت اور مشرق وسطی کی سیاست میں ایک اہم موڑ ثابت ہوا اور خطے میں کشیدگی میں مزید اضافہ ہوا۔ یہ ہے دنیا کے وہ مسلمان لیڈرز اور عالمی شخصیات جن کی موت آج تک معمہ بنی ہوئی ہے۔